So Saturn spake, शैतान बोला, and him Beelzebub thus answered. और बिल्ज़ेबब ने इस तरह से जवाब दिया, लीडर ऑफ दोज आर्मीज ब्राइट, चमक दमक वाली अफवाज के लीडर, विच बट द ओमनीपोटेंट नन कुड हैव फॉइल्ड, जिसे ओमनीपोटेंट आला अरफा खुदा के सिवा कोई भी नाकाम नहीं कर सकता था, शिकस्त नहीं दे सकता था. इफ वंस दे हियर दैट वॉइस, अगरचे वो जब एक दफ़ा सुनते आवाज़ को, देयर लाइवलीस्ट प्लेज, उनकी उम्मीद से, ज़िंदगी की उम्मीद से भरपूर आवाज़, ऑफ होप इन फियर्स एंड डेंजर, ख़तरात में और खौफ के वक़्त में शैतान की आवाज़ उस फ़ौज के लिए उम्मीद की किरण बन जाती. हियर सो ऑफ, जो कि उन्होंने बहुत दफ़ा सुनी, इन वर्स्ट एक्सट्रीम्स, शदीद तरीन हालात में, एंड ऑन दी प्रीलॉस एज, और बॉर्डर लाइन पर, ऑफ बैटल व्हेन इट रेज्ड इन ऑल अजल्ट, जंग के तमाम हमलों में, जबकि जंग अपने अरूज पर होती. रेज्ड कहते हैं शदीद तरीन गुस्से को. देयर श्योरेस्ट सिग्नल, उनके लिए यकीनी तौर पर क्या होता था, ये रोशनी की उम्मीद होती थी, रे ऑफ होप थी, शैतान की आवाज़ या शैतान का बुलावा. दे विल सून रिज्यूम, वो दोबारा अपनी ताकत को हासिल कर लेंगे, न्यू करेज, नई उम्मीद को, एंड रिवाइव दो नाउ दे लाई, और वो दोबारा से अपनी हिम्मत और हौसले के साथ उठ खड़े होंगे या दोबारा लौट आएंगे अपनी ताकत की तरफ. दो नाउ दे लाई ग्रोवलिंग एंड पोस्ट्रेट ऑन यॉन लेक ऑफ फायर, जो कि अभी आग की नदी के अंदर औंधे मुंह पड़े हुए हैं, शिकस्ता खुद हालत में. एज वी रस्ट वाइल एस्टॉन्डेड एंड अमेज्ड, जो कि हैरान परेशान हैं. नो वंडर फॉलन सच अ परनीशियस हाइट, क्योंकि वो एक तबाह कुन बुलंदी से नीचे गिरे हैं, लेकिन फिर भी उनका कुछ नहीं बिगड़ा. क्यों नहीं बिगड़ा? क्योंकि वो हैं आसमानी चीज़ हैं, इसलिए, क्योंकि वो इंसान नहीं है कि जो बुलंदी से गिरे और टूट फूट का शिकार होकर ख़त्म हो जाए. अलबत्ता वो हैरान और परेशान ज़रूर हैं. कौन? फॉलन एंजल्स. नेक्स्ट लाइन आप देखें. His craze had ceased when the superior fiend was moving toward the shore. अभी बिल्ज़ेबब ने बमुश्किल ही अपनी बात ख़त्म की होगी कि जो सुपीरियर फील्ड था, जो सुपीरियर जहन्नमी फरिश्ता मतलब शैतान था, वाज मूविंग टूवर्ड द शोर, जो कि चल रहा था साहिल की तरफ. हीज़ पॉन्ड्रस शील्ड, उसकी जो शील्ड थी वो बहुत बड़ी थी हुजम में. अथेरियल टेम्पर, क्योंकि उसका जो मिजाज था या उसकी जो साखत थी वो आसमानी थी, वो ज़मीन के जैसी नहीं थी, मतलब वो आसमान में जन्नतों में बनी हुई चीज़ थी. मैसी, बहुत वसी, लार्ज, बहुत बड़ी, एंड राउंड, और गोल थी. बिहाइंड हिम कास्ट, अपनी उसने उसे क्या किया हुआ था, लटकाया हुआ था अपनी पुश्त पर. द ब्रॉड सरकमफ्रेंस हंग ऑन हिज शोल्डर्स लाइक द मून, वो इतनी बड़ी जो शील्ड थी उसकी, वो इस तरह उसके कंधे के ऊपर लटक रही थी जैसे कि चांद. Whose orb through optic glass the Tuscan artist views, वो इस तरह लग रही थी कि जैसे चांद की सतह हो जो कि देखी जा चुकी हो. किससे? ऑप्टिक ग्लास से. ऑप्टिक ग्लास का मतलब क्या है कि वो दूरबीन से देखी जाती रही हो. और उसे कौन देखता था? द टस्कन आर्टिस्ट. टस्कन आर्टिस्ट से यहाँ पर मुराद ग्लेलियो है, जो कि अपनी दूरबीन से किसको देखा करता था? चांद को देखा करता था. एट इवनिंग, शाम को, फ्रॉम द टॉप ऑफ फिसोल, फिसोल एक सिटी है उसका, और इन वेल्ड्रेनो या वेल्ड्रेनो की पहाड़ियों पर, टू डिस्क्राई न्यू लैंड्स, नई ज़मीन को दरियाफ्त करने के लिए, ज़मीनों को, रिवर्स दरियाओं को, और माउंटेन्स और पहाड़ियों को. इन हर स्पोर्टी ग्लोब, जो कि उसकी धागदार सतह, किसकी? चांद की. यहाँ पे वो ये कह रहे हैं कि जो शैतान की शील्ड थी वो इतनी बड़ी थी, उसका जो साइज़ था बहुत वसी था, क्योंकि वो ज़मीन की बनी हुई चीज़ नहीं थी, वो आसमानों पर बनाई गई चीज़ थी. और वो इस तरह से दिख रही थी जिस तरह के दूरबीन के अंदर से किसको देखा जा रहा हो, दूरबीन के अंदर से जिस तरह के चांद को देखा जा रहा हो. और कौन देख रहा हो? जिस तरह के ग्लेलियो देखा करता था अपनी दूरबीन से चांद की सतह को, चांद की दागदार सतह को, ताकि वो उसे मालूम हो सके कि चांद की सतह पर कौन से ज़मीन, कौन से दरिया, कौन से माउंटेन्स मौजूद हैं.
اس کے بعد نیکسٹ آپ لائن دیکھیں، لائن 292، ہیز اے اسپیئر، اس کا نیزہ ٹو ایکول برابر تھا، وچ دی ٹالسٹ پائن، جو کہ بہت لمبے پائن کے درخت ہوں، ہیون آن نارویجین ہلز، جو کہ کاٹے گئے ہوں ناروے کی پہاڑیوں کے اوپر سے، ٹو بی دی ماسٹ آف سم گریٹ ایمریل، جو کہ فلیگ شپ کا مستول ہو، اس طرح لگ رہا تھا، ور بٹ آ وانڈ، لیکن اس کے سامنے ایک چھڑی کے جتنا. ہی اسپیئر ٹو ایکول وچ دی ٹالسٹ پائن ہیون آن نارویجین ہلز ٹو بی دی ماسٹ of some great emerald were but a wand. اس کا جو نیزہ تھا وہ اتنا وسیع و عریض تھا، اتنا بڑا تھا، اتنا لمبا تھا، جس طرح کہ کوئی کٹا ہوا پائن کا درخت ہو ناروے کی پہاڑیوں کے اوپر، اور وہ اس طرح سے دکھ رہا تھا جس طرح کے جہاز کا مستول بنایا گیا ہو اس سے، تو یہ نیزہ اس کے سامنے ایک چھوٹی سی چھڑی ہی لگے. اس کے بعد ہم نیکسٹ آتے ہیں لائن نمبر 295، ہی واکڈ ود، وہ اس کے ساتھ چلا، ٹو سپورٹ ان ایزی اسٹیپس، ان ایزی مطلب کہ جو لڑکھڑاتے قدم تھے اس کے، ٹو سپورٹ ان کو دینے کے لیے سہارا، اوور دی برننگ مال، جلتی ہوئی سلگتی ہوئی زمین، ناٹ لائک دوز اسٹیپس، یہ قدم ان جیسے نہیں تھے، آن ہیونز ایزر، ایزر بولتے ہیں بلو کلر کو، نیلے رنگ کی کیاریاں جو جنت کی تھیں، یہ ان کے جیسے قدم نہیں تھے. اینڈ دی ٹوریڈ کلائم، اور سخت ترین جو کلائم بولا جاتا ہے کلائمیٹ کو، موسم کو، smote on him sore besides vaulted with fire nathless he so endured till on the beach of that inflamed sea he stood and called. یہاں پر اب یہ دیکھیں، ہی واکڈ ود ٹو سپورٹ ان ایزی اسٹیپس، وہ چلا اپنے لڑکھڑاتے قدموں کو سہارا دینے کے لیے، اوور دی برننگ مال، جلتی سلگتی زمین کے اوپر، ناٹ لائک دوز اسٹیپس، یہ قدم ان جیسے نہیں تھے، آن ہیونز زور، جو کہ جنت کی نیلی کیاریوں میں چلا کرتے تھے، اینڈ دی ٹوریڈ کلائم سموٹ آن ہم سور بسائڈ وولٹڈ ود فائر، جلسا دینے والی ہوا اور آگ کی محراب بنی ہوئی تھی جو کہ اسے شدید اذیت پہنچا رہی تھی، تاہم وہ یہ سب کچھ برداشت کرتا گیا حتیٰ کہ وہ جلتے ہوئے سمندر کے پاس جا پہنچا. اینڈ کالڈ ہز لیجینز اینجلس فارمز، اور اپنے جو ساتھی تھے، جو فرشتے تھے، جو مدہوش پڑے ہوئے تھے، کہاں پہ پڑے ہوئے تھے؟ آگ کے دریا کے اندر یا آگ کے سمندر کے اندر، ان کو بلانے کے لیے وہاں تک چلتا ہوا گیا. یہاں پر ان لائنز میں لائن 271 سے لے کے لائن نمبر 300 تک ہم نے یہ پڑھا ہے. اس کا تھوڑا سا آپ اوور ویو دیکھیں کہ ان لائنز سے پہلے جو اسپیچ تھی وہ سیٹن کی ہو رہی تھی. یہاں پہ اب بیلزیبب نے بولنا شروع کیا ہے اور وہ اس طرح سے کہہ رہا ہے کہ اے روشن فوجوں کے سربراہ، کوئی بھی نہیں ہرا سکتا تھا تمہیں سوائے اس کے اللہ تعالیٰ کی ذات کے، اور اگر تم بلاؤ گے جو اوندے منہ پڑے ہیں، خستہ حال پڑے ہیں، جو شکست خوردہ پڑے فالن اینجلز ہیں، اگر تم ان کو آواز دو گے تو وہ فوراً اٹھ کھڑے ہوں گے، کیونکہ وہ اس ٹائم پریشانی کی حالت میں ہیں، اور وہ پریشان اس لیے ہیں کہ وہ آسمان سے گرے ہیں، تباہ کن حالت تھی ان کی، کیونکہ وہ بہت اونچائی سے نیچے جہنم کی طرف گرے ہیں. اور اس کے بعد جو سیٹن ہے، سیٹن کی جو شیلڈ ہے اس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ کس طرح کی تھی، اور اس کے بعد جو اس کا نیزہ ہے اس کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ نارویجین ہلز کے اوپر جو ٹال پائن ٹری ہے اس سے کاٹ کر اگر کسی فلیگ شپ کا مستول بنایا جائے تو وہ بھی اس نیزے کے سامنے چھوٹا لگے. یہ ان لائنز میں بتایا گیا. اور اس کے بعد جو نیکسٹ لائنز اگر ہم دیکھیں تو نیکسٹ لائنز کے اندر یہ ہے کہ وہ اپنے ان ایزی اسٹیپس کے ساتھ چلتا ہے، اپنے نیزے کے ساتھ خود کو سہارا دیتے ہوئے، لڑکھڑاتے ہوئے وہ چلتا ہے. اور یہ جو زمین ہے، جو جہنم کی زمین ہے، جلتی سلگتی زمین، یہ جنت کی نیلی کیاریوں کے جیسی نہیں ہے. اور یہاں پر جو اس کے فالن اینجلز ہیں، اس کے جو ساتھی ہیں، وہ گرے پڑے ہیں، وہ ان کو بلانے کے لیے آگے بڑھتا ہے اور وہ کھڑا ہوتا ہے کہاں پر؟ آگ کے سمندر میں. باقی لائنز ہم نیکسٹ ویڈیو میں کور کریں گے. یہاں تک لائنز 300 کورڈ ہو چکی ہیں.